हाँ जनाब, अस्सलाम वालेकुम। आज वापसी हो गई है। जल्दी जल्दी आने का मतलब ये था कि कल से ही फ़ोन पे लोगों के मैसेज भी आए, कुछ लोगों ने वैसे भी दरियाफ्त किया जिन्होंने भी व्यू किया अभी तक। वो सब ये कह रहे हैं कि साहब ज़रा इसको और फर्दर डिटेल दें, ज़रा और समझाएं। तो पहली स्टेज तो हमने जो बात की थी कि भाई सोलर ये डिसाइड करें कि जो हालात हैं हमारे, 25,000, 30,000, 40,000, 50,000, और इवन जैसे स्कूल हैं उनके 1.5 लाख, 2-2 लाख, 3-3 लाख रुपए के जो बिल आ रहे हैं, उनको किस तरीके से कंडेंस किया जाए, कन्फाइन किया जाए उन्हें, उनको कम से कम, बल्कि हमारा गोल इज़ दिस कि उनको ज़ीरो पे लेके जाया जाए। और यही कोशिश है। और इसी कोशिश में कल मैंने आपको समझाया था पहली स्टेज कि आपने सबसे पहले मशवरा करना है। अगर आपके पास कोई मशवरा करने को नहीं है, आप हमारे पास आएँ, हमसे दरियाफ़्त करें, हम आपको मशवरा देंगे, बताएंगे आपकी ज़रूरियात क्या हैं, आपको क्या चीज़ों की ज़रूरत है, और क्या ऐसी चीज़ है जिससे जिससे आप ये कम से कम अखराजात में ये सारा मामला शुरू करें। ये पहले डिसाइड करना है कि आपको सोलर जाना है, क्योंकि ये हर महीने का बिल है, और जैसे गर्मियाँ बढ़ती हैं ये बिल बढ़ता जाता है। हर एक की अपनी कैपेसिटी के हिसाब से गरीब इंसान जो है वो 10-15 हज़ार रुपये का बिल दे रहा है। यानी ये आम सी बात है। 25, 30, 40, 50 हज़ार एक आम से घर में अब जो है ना, जो रीज़नेबल मिडिल क्लास के जो घर हैं उसमें आ रहे हैं। और जो बड़े घर हैं उनके खर्चे 50, 60, 70, 80, इवन लाख, और इवन मोर देन दैट। और फिर इस तरह इंस्टीट्यूट्स हैं या जो इदारे हैं उनके अखराजात लाखों में। तो इन चीज़ों को हम कोशिश करेंगे कि किस तरीके से हम इनको कंट्रोल कर सकें, इनको बजट कर सकें, प्लान कर सकें। मैं यही आप लोग के लिए कोशिश कर रहा हूँ। आई हैव मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप ओवरनाइट करें, यू कैन डू इट दर्जा ब दर्जा, स्टेज बाय स्टेज, वन स्टेप एट टाइम, छोटी छोटी चीज़ें करके इसको शुरू करें। लेकिन इसमें आपको पहले किसी से मशवरा करना होगा ताकि आपकी ज़रूरियात के हिसाब से इस मामले को आगे लिया जाए। करने को तो जो एक छोटा घर है, एक गरीब घराने जिनके यहाँ 1-2 कमरे का घर होता है, वहाँ पर आप 10,000, 15,000 के प्रोजेक्ट, आप कहेंगे साहब ये क्या हुआ, ये 10-15 हज़ार का एक मोबाइल पैकेज बनता है, प्लांट बनता है, जिसमें एक बैटरी होती है, उसमें एक छोटा सा कंडेंसर लगा होता है, और उसके साथ जहाँ पर आप उसको कनेक्ट करते हैं, आप उसमें 2 लाइटें भी मिल जाएंगी, 2 पंखे की फैसिलिटी होगी। अब ये पंखा भी आपको अगर डीसी फैन भी लेना पड़े तो सस्ते मिलते हैं, इतने महंगे नहीं होते हैं, जो पेडेस्ट्रियल होते हैं। ये कर लें, या आप डीसी फैन ऊपर हों उनको वायर से कनेक्ट किया जा सकता है। तो ये 10, 15, 20 हज़ार डिपेंडिंग अपॉन का आपको किस किस्म की सिचुएशन, उसमें आपको ये छोटा सा पैकेज शुरू हो जाता है 10,000 ऑनवर्ड से। अब ये बढ़ते बढ़ते, अब आपकी ज़रूरियात हैं, आपकी क्या क्या चीज़ें उसमें करना चाहते हैं। आप उसमें इस्त्री का इस्तेमाल भी करना चाहते हैं, उसमें रेफ्रिजरेटर का भी इस्तेमाल करना चाहते हैं, उसमें आपकी मोटर भी चले, आपके घर के दूसरे मामलात भी हों। एयर कंडीशन की बात नहीं हो रही फ़िलहाल बात हो रही है आपके घर की ज़रूरत। तो उसके हिसाब से आपको प्लेटें जो हैं, प्लेट्स जो होती हैं, उनको जो सोलर प्लेट्स हैं उनको उसी हिसाब से लिया जाता है। फिर उसी हिसाब से अब जो है, अब आपको यहाँ पर एक इन्वर्टर लेना होगा। इन्वर्टर 1 kVA का भी है, 3 kVA का भी है, 5 का भी है, 6 का भी है, वो डिपेंड करता है आपको कितनी ज़रूरत है उसके साथ। तो ये ख़र्चे फिर उसी तरह से बढ़ेंगे। फिर आपका जो इलेक्ट्रिशियन है वो आप उसकी वायरिंग करेगा, कनेक्ट करेगा, उनको सही तरीके से उनको एक एंगल से लगाएगा जहाँ से आपको ज़्यादा से ज़्यादा धूप मिले, ताकि आप उसका सिलसिला शुरू कर सकें। अब ये जो चीज़ है, ये बढ़ते बढ़ते एक अच्छे घराने की, जो मिडिल स्टैंडर्ड के घर हैं, उसमें एनीवेयर फ्रॉम 3 to 6 lakhs का खर्चा आ जाता है। ठीक है, 3 से 6 लाख। अब आप कहेंगे साहब ये खर्चे आप बढ़ाते जा रहे हैं। बढ़ा नहीं जा रहा हूँ। आपका बिल ही अगर 40-50 हज़ार रुपये महीने का आ रहा है तो आप ये 6 महीने की बात है आपके लिए। अगर आपका 25 हज़ार का है तो साल में आप पूरा कर सकते हैं ये प्रोजेक्ट सारा। बट द होल थिंग इज़ दिस, द आइडिया इज़, द कॉन्सेप्ट इज़ कि जो भी आप इन्वेस्टमेंट करें वो विद इन अ ईयर आपका पूरा हो जाना चाहिए। अब इसके लिए कैसे लेना है, उसके लिए फ़ंड्स आपको करना होंगे। जिस तरह फ़ंड्स हमें अपनी ज़रूरियात, अहम ज़रूरियात के लिए पूरा करना होते हैं, इसी तरह अशद ज़रूरत है आपको इस वक्त ये फ़ंड्स को किसी तरीके से प्रोवाइड किया। अपनी फैमिली की हेल्प लें, अपने दोस्तों की हेल्प लें, अपने अज़ीज़ व अकारिब की हेल्प करें, इदारों से बात करें, बैंक से बात करें, कमेटी डालिए, कुछ ना कुछ करके आपको ये करना होगा। बिकॉज इस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। ये मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत ज़रूरी है। तो जैसे आपने आप घर के हिसाब से इस प्रोजेक्ट को चलाया, मेंटेनेंस फ्री है, पानी मार दीजिए 15 दिन में, 10 दिन में, सफाई करते रहें, उसको
وائٹ یہ اپنا وہ جو ماپ ہوتا ہے اس سے اس کو صاف کر لیں اور اس کو پانی اچھی طرح ماریں. دیٹس آل یو نیڈ. کوئی اتنی لمبی مینٹیننس نہیں ہے. اب یہ ہے پہلی اسٹیج. اس میں آپ کو صبح 7 بجے سے رات کے 5-6 بجے تک آرام سے الیکٹرک فری ملے گی. دیر نتھنگ یو ہیو ٹو ڈو. یہ اللہ کی رحمت ہے. کراچی میں تو یہ بہت خصوصی طور پہ بہت زیادہ ملتی ہے. اس کا آپ فائدہ اٹھائیے اور زیادہ سے زیادہ استعمال کریں. اب اس میں آپ کا کی ٹیکنیک ہونی چاہیے کہ اس میں آپ اپنا ٹینکی کا پانی بھی بھر لیں, اس میں آپ موٹر بھی چلا لیں, اس میں آپ استری بھی کر لیں, اس میں آپ کوشش کریں. ریفریجریٹر چلائیے, بالکل چلائیں, ضرور چلائیں آپ اس کی ضرورت کے حساب سے. اور رات کو اگر آپ کے پاس اسٹوریج نہیں ہے تو ریفریجریٹرز کین بی پلانڈ کہ آفٹر سرٹن آورس ان کو تھوڑے عرصے کے لیے بند کیا جاتا ہے. آپ دیکھیں جب لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے تو بند ہوئے ہوتے ہیں نا, تو آپ اس کا پلان کر سکتے ہیں. رات کو اگر آپ نے بند کر دیا فار 4-5-6 آورس کوئی ایشو نہیں ہوتا, ساری چیزیں اندر ٹھیک رہتی ہیں. اور پھر آپ اس کو دوبارہ مارننگ میں اس کو دوبارہ سے شروع کر سکتے ہیں. بٹ ادر اگین دس آل نیڈز اے پلاننگ, ایک پوری اچھے طریقے سے اس کو ورک آؤٹ ہونا چاہیے. یہ سب کچھ ہو گیا. اب میں نے کہا تھا آپ کو کہ میں اس سیونگ کو کس طریقے سے بزنس کے اسپیکٹ سے بھی دیکھ رہا ہوں اور کس طریقے سے اس کو موبائل پیکج بنانا چاہتا ہوں. موبائل پیکیجز کے چھوٹے چھوٹے پیکیجز بنائیں آپ, 2 پنکھوں کے, 4 پنکھوں کے, 6 پنکھوں کے, اور اس میں 4 لائٹیں ہوں. یہ وہ جس طرح لوگوں کی شاپس ہیں, لوگوں کے آفیسز ہیں, وہ اپنی گاڑی میں رکھیں اور لے کے جائیں. اس میں بیٹری ہوتی ہے, ایک چھوٹا سا باکس ہوتا ہے جس میں وہ کنیکٹرز ہوتے ہیں سارے لگنے کے لیے, کچھ بھی نہیں ہے. اور ایک آپ کی پلیٹ ہوتی ہے. پلیٹ از نیچرلی 100 واٹ سے شروع ہوتی ہے. آپ 250 واٹ کی پلیٹ لے لیں, دیٹ از ایزیلی آپ کی ٹرنک میں آ سکتی ہے, کوئی ایشو نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ آپ نے کام کرنے ہیں. وہ پیکیجز جو ہیں وہ 10,000 سے شروع ہوتے ہیں اینڈ اٹ کوڈ گو اپ ٹو 50-60,000 ڈپینڈنگ اپون آپ نے اس میں کیا ضروریات ہیں, اس میں کیا چیزیں ہیں. وہ آپ صبح سے دوپہر تک وہاں اپنے آفس میں استعمال کریں, رات کو گھر لے آئیے. گھر میں آپ کے پاس بیٹری آلریڈی چارجڈ ہے, آپ بیٹری یوز کریں اور آپ کو ایک سیونگ ہوگی. کم سے کم گھر میں آ کے آپ نے ایک پنکھا, ایک لائٹ اگر چلا لی تو جس کمرے میں آپ سو رہے ہیں تو آپ کی سیونگ ہو گئی. تو دس از ہاؤ یو ہیو ٹو لک ایٹ اٹ. تو اس میں آپ کو کام کرنا ہوگا. آپ یہی چھوٹے پیکیجز, آئیے ہم آپ کو مشورہ دیتے ہیں. ان پیکیجز کی زیادہ انویسٹمنٹ نہیں ہے. چھوٹے چھوٹے پیکیجز غریبوں کو بانٹیے, دیجیے ان کو انسٹالمنٹس پہ دیں, ان کو ویسے دیں. میں نے تو کوشش کی تھی, میں نے تو رمضان میں بھی بنایا تھا ایک پیکیج بیک دین, لیکن آئی واز ناٹ, میں اسے کنٹینیو نہ کرنے کی صرف وجہ سے میرے پاس ٹیم نہیں تھی. آئی ایم اے اسٹرانگ بلیور کہ جب تک آپ کے پاس ٹیم نہیں ہے آپ اکیلے کرنا اٹس ناٹ پاسبل. میں پھر امریکہ چلا گیا تو نیچرلی جن لوگوں پہ قناعت کی تھی انہوں نے اس پہ اتنا انکریجمنٹ نہیں دی, تو لہٰذا آئی ہیڈ ٹو اسٹاپ. میں وہ بھی جو کر رہا تھا, پیکیجز بنا رہا تھا رمضان پیکیجز کے نام سے, وہ غریبوں کے لیے بنا رہا تھا کہ وہ آئیں. اس وقت 5-6 ہزار روپے کا بھی پیکیج بنا رہا تھا, کیونکہ دین اٹ واز 16-17 ایئرز اگو. بٹ ناؤ اٹس اباؤٹ 10-12,000 سے شروع ہوتا ہے وہ پیکیج. بٹ اینی ہاؤ, تو وہ آپ بنائیے, اس کو آپ بزنس کے طور پہ یوز کر سکتے ہیں. آپ اس بزنس کو سمجھیے, لوگوں کو لگائیں, ایکسپرٹیز اپنی یوز کریں, کسی الیکٹریشین کو اپنے ساتھ ملائیں اور آپ کام کر سکتے ہیں. یو ڈونٹ ہیو ٹو انویسٹ اینی تھنگ. یہ ساری انویسٹمنٹ آپ کا کسٹمر ہی کرے گا. آپ تھوڑی جا کے پلیٹس خریدیں گے یا انورٹر لیں گے یا الیکٹریشین کی جو ریکوائرمنٹس ہے وائرنگ وغیرہ کے لیے, وہ سب وہ کسٹمر پرووائڈ کرے گا. یو پرووائڈ دی لاجسٹکس, یو پرووائڈ دی ہیلپ, یو پرووائڈ لٹرلی جو لیبر ہے اس کی وہ آپ پرووائڈ کریں گے, اینڈ یو میک دا منی. اینڈ کنسلٹنسی آف کورس, یور ایکسپرٹیز کہ بھئی اس کو کس طریقے سے, آپ کی کیا ریکوائرمنٹ ہے گھر کی, اس کے ساتھ. اب جو ایک اور اہم چیز ہے کہ صاحب آپ ہمیں یہ بتائیے, اسٹوریج بیسڈ آن بیٹریز. آپ کے پاس اسٹوریج سسٹم ہونا کہ بیٹری, جتنی بیٹری آپ کے پاس زیادہ اسٹرانگ ہوگی, 24 وولٹ سے لے کے کنٹینیو 100 ایمپیئر سے لے کے 200 ایمپیئرس کی, یا پھر آپ لیتھیم بیٹریز لیں. بہت پھر اس میں بہت سے آپشنز ہیں. وہ جتنی انویسٹمنٹ کریں گے نا, دیٹ ول ہیلپ یو فرام ایوننگ ٹو نائٹ اینڈ نائٹ ٹو آل دا وے ٹو دی ارلی مارننگ. وہ اسٹیجز میں آپ کو وہ کام کریں گے, اس کی الگ ایک انویسٹمنٹ ہے. لیکن آل دیز تھنگس وٹ ایور یو ڈو اٹ ان وٹ اسٹیج ڈزنٹ میٹر, چھوٹے سے چھوٹا پیکیج ہو, بڑے سے بڑا پیکیج ہو, صبح کا پیکیج ہو, رات کا پیکیج ہو, سب 1 سال کے پیرامیٹرز پہ ہم کام کرتے ہیں. ان کو آپ کو ایسا پلان بتائیں گے کہ آپ 1 سال میں آپ نے جو انویسٹمنٹ کی ہے وہ آپ کو واپس مل جائے. تو اگر آپ 1 سال کی کمیٹی ڈال لیں آپ یہ کر سکتے ہیں.
You see, there are a lot of ways you have to do it, but keep this thing crisply, जिसके कहते हैं ना बिल्कुल crystal and clear, कि ये बिल्स कम नहीं होने। जो हमारी गवर्नमेंट के जो तरीक़ेकार हैं, जो IPOs के साथ इनके अपने कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, इनके अपने मफादात हैं, you would not get a single break here. ये उल्टा उनको यूजेज के पैसे दे लें ना दे, उनको देने हैं। जब उनको देने हैं तो वो आप ही से लेंगे, टैक्सेस बढ़ाएंगे तो आप ही पे टैक्सेस बढ़ाएंगे। तो लिहाजा आई डोंट वांट टू गेट इनटू अदर एस्पेक्ट ऑफ द हमारी जो बातचीत है उसको हम सिंपल रखना चाहते हैं, क्लियर रखना चाहते हैं कि इट्स बेसिकली आगाही और हेल्प। अब जिसने करना है बिजनेस उसके बारे में आ जाएं, मेरे पास टाइम है, यू कैन कॉन्टेक्ट मी, यू कैन कॉन्टेक्ट थ्रू माई कमेंट्स से अपना करें, मैं आपको कमेंट्स में जवाब दे दूंगा, फ़ोन कर लें, डायरेक्टली आ जाएं, मिल लें। आई विल हेल्प यू आउट टू एनी लेवल, यहाँ तक कि आपकी ख़रीदारी तक की मैं हेल्प करा दूंगा। अब मेरे पास कोई फाइनेंशियल एक स्टेज थी कि मैं फाइनेंशियली भी हेल्प कर सकता था, लेकिन अब मेरी स्टेज ऐसी नहीं है कि मैं फाइनेंशियली हेल्प कर सकूं, बट आई कैन प्रोवाइड यू ऑल द लॉजिस्टिक्स, आई कैन प्रोवाइड यू ऑल द फाइनेंशियल एस्पेक्ट्स, कि उसकी कितनी आपकी रिक्वायरमेंट है और एक्सपर्टीज़, ये चीज़ें आपको प्रोवाइड कर सकते हैं ताकि आप इसको क्योंकि मैं आपको बता रहा हूँ, थोड़ी देर के लिए सोच लीजिए, बहुत सी सिंपल अरिथमेटिक है। 50,000 रुपये आपका बिल है, 6 लाख रुपए का आपका सालाना ख़र्चा हो गया। अब इस 6 लाख को आप किसी ना किसी तरीके से एक दफ़ा इन्वेस्ट कर दें, आई कैन रेस्ट एश्योर यू कि 1 साल के अंदर आपकी इन्वेस्टमेंट भी वापस हो जाएगी, एंड देन यू आर फ्री लाइक आई एम फ्री इन माई स्कूल। माशाल्लाह दोनों इदारे जो हमारे ज़ीरो, मैंने आपको बताया था 1600-1700 ईच मीटर पे, और मिनिमम चार्जेस जो है कि इसी को वो आते हैं वो हम पे कर रहे हैं। अच्छा, हम कोई लीगल काम नहीं बता रहे आपको, कोई गवर्नमेंट के जो ज़वाबित हैं उनसे हट करके बात करें, हम सिर्फ आपको सेविंग के वो तरीक़ेकार बता रहे हैं जो कि वी स्टार्टेड 17 ईयर्स अगो। अब इट्स नेवर टू लेट, 17 साल तो गुजर गए, लेकिन भाई अभी भी आगे भी ऐसे मामले हैं कि ये चीज़ें बढ़ती जाएंगी। अब देयर वाज अ टाइम देन इट वाज 11 से 15 रुपए यूनिट था, आज 60, 70, 80 रुपए यूनिट है। तो सोच लें, देख लें आप। तो मैं तो आपको सिर्फ यही बता रहा हूँ कि किस तरीके से आपने इसको काम करना है। अब है बात इन द नेक्स्ट फ्यू मिनट्स आई वॉन्ट टू टॉक टू माई ओवरसीज़ फ्रेंड्स। अच्छा, अमेरिका में हमने भी एक दफ़ा लगाया था अपने घर पे, वहाँ पर रिक्वेस्ट पे हमारे उनके उस घर पे हमने लगाया। अच्छा, उसके 2 तरीके हैं। अमेरिका में कोई इशू नहीं है बिजली का, वहाँ देयर वेरी रीजनेबल चार्जेस, बट यू कैन बी फ्री देयर टू। अच्छा, वहाँ फ्री होने का तरीका ही मुख्तलिफ है, या तो आप इन्वेस्टमेंट करें या आप इन्वेस्टमेंट करवाएं उन कंपनी, सोलर कंपनीज वहाँ इन्वेस्टमेंट करती हैं आपके घर पे आके, आपकी ज़रूरियात के मुताबिक घर को देख के, और उसमें बहुत से मफ़ायद हैं। आपका उनसे कॉन्ट्रैक्ट कर लें कि भाई आप ख़र्चा करें एंड देन यू पे 60%, वो होता है 40% का बिल आपको बिल देना होता है, 60% की सेविंग होती है आपको। दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द होल, आपकी छत के तमाम अखराजात, छत की इंश्योरेंस, सब कुछ वो उनकी ज़िम्मेदारी है। दे मेंटेनेंस उन पे चली जाती है, नहीं तो 15 साल में हर साल आपको पता है कि वहाँ पर आपको अपने जिसको जो जिस तरह की कंस्ट्रक्शंस हैं वहाँ पर आपको उसको रिफर्बिश करना होता है छत को। लेकिन यहाँ अगर आप उस पर सोलर लगवा लेते हैं तो, और सोलर प्लेट्स लगवा लेते हैं अपनी उनका सोलर कंपनी से, आपको कुछ नहीं करना, दे आर रिस्पॉन्सिबल, दे विल टेक केयर ऑफ़ इट। कोई डैमेजेस सब इंश्योर्ड होते हैं वहाँ पर वो। या एक तरीका है कि आप ख़रीदें और ख़रीदने के बाद आप उसको लगाएं, एंड देन गवर्नमेंट सेंड्स यू चेक्स। मेरे दोस्त हैं, मेरे अजीज़ अकारिब हैं जिन्होंने लगाया है, इन्वेस्टमेंट करी, उन्होंने ख़ुद 40-50 हज़ार डॉलर की इन्वेस्टमेंट करी, उनके बड़े घर हैं माशाल्लाह, बहुत साहिब इस्तेदाद हैं, एंड दे वर टेलिंग मी दे गेट द चेक्स इवन नाउ। कभी कोई ग्रीन की तरफ से आ रहे हैं, कभी स्टेट की तरफ से आ रहे हैं, कभी फेडरल की तरफ, कभी सिटी की तरफ से आ रहे हैं, कभी ये NGOs की तरफ से आ रहे हैं, उनको चेक आ रहे हैं। दैट इज़ ऑलमोस्ट, उन्होंने कहा कि हमने अपनी इन्वेस्टमेंट कवर कर ली ऑलमोस्ट, एंड देन एंड ऑन टॉप ऑफ दैट दे आर फ्री, दे आर इलेक्ट्रिक फ्री। वहाँ तो इलेक्ट्रिक का जो इशू नहीं है, बट इलेक्ट्रिक की रिक्वायरमेंट्स बहुत हैं, क्योंकि वो सेंट्रली एयर कंडीशन होते हैं, सेंट्रली हीटेड होते हैं सर्दियों में, गर्मियों में सेंट्रली एयर कंडीशन होते हैं, तो रिक्वायरमेंट्स बहुत हैं वहाँ पर। तो लिहाजा इसलिए वहाँ पर बहुत आसान काम है। आप
اچھا جو ایک آپ زیادہ ایک چیز جو بتاؤں آپ کو جو بہت سستی ہے، آپ یہ ڈسکاؤنٹ اسٹور میں ڈالر اسٹور اس طرح چاہے امریکہ میں ہیں یا یہاں جہاں وہاں پر یہ لائٹس ملتی ہیں، دے آر گڈ، آپ لگا دیں اسٹک کم کر کے، یا گارڈن لائٹس ہوتی ہیں یا گیٹ پہ لگا دیں، یہ کریں. وہ صبح ان کے پاس چھوٹا سا وہ اس پہ پلیٹ ہوتی ہے وہ لگی ہوئی، وہ سینسر کے ساتھ وہ ساری لائٹ ابزارو کرتے ہیں سارا دن، رات میں وہ خود بخود روشن ہو جاتے ہیں. اٹس ویری کامن، گارڈنس پہ وہاں پر لوگوں نے لگائی ہوئی ہیں، اسٹریٹس میں لگائی ہوئی ہیں، آپ اپنے گھر کے باہر لگا سکتے ہیں اس قسم کی چیزیں. اور دیر آر لار آف ایکسیسریز جو ہیں وہ جو سولر بیسڈ ہیں، جس کو آپ کو اس میں چیک کر لینا چاہیے. اینی ویز سو دس از واٹ دا بیسک میں نے کور کیا ہے، اور آج بھی میں نے وہی تقریباً باتیں کی ہیں، لیکن تھوڑی دوسرے اسپیکٹ سے. اور اپنے اوورسیز میرے جو دوست ہیں ان کو بھی میں نے یہ مشورہ دیا ہے کہ وہ بھی اس کو جائیں اور اس کو وہاں تو بالکل ادھر آپ انویسٹمنٹ کریں یا آپ انویسٹمنٹ بالکل نہیں کریں، وہ لوگوں کو کرنے دیں. اور وہ جب کرتے ہیں تو وہ اس میں آپ کو یو ہیو ٹو پے 40% 45% ڈپینڈنگ اپان دا، وہ بھی اس کی کوئی ریکوائرمنٹ ہے. اور پھر وہ آپ کو جناب ایک اور چیز ہے جو انشاءاللہ کبھی ڈاؤن دا لائن پہ بتائیں گے کہ ریورس میٹر جو ہوتے ہیں جس میں آپ کو یو گیٹ دا منی. ویل ڈسکس دیٹ لیٹر آن، دیٹ از ایکسٹریم کیس، میں اس پہ ابھی جا نہیں رہا ہوں. فی الحال آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ اس طرح جائیے پلیز، گو سولر اینڈ گو اینڈ سیو یو دا منی، اور اس پہ بچت کیجیے. اور مجھے بتائیے، ہمیں بتائیں، ہم آپ کو ہیلپ کرنا چاہتے ہیں. وی وانٹ ٹو گائیڈ یو، وانٹ ٹو اسسٹ یو، وی وانٹ ٹو ڈائریکٹ یو ٹو دا رائٹ ڈائریکشنس، کہ جس سے آپ کی سیونگ ہو. اور سیونگ ریزیجول سیونگ ہے، سیونگ ون ٹائم نہیں ہے، سیونگ ایوری منتھ یو فیل اٹ، یو سی اٹ. تو انشاءاللہ الرحمن اس پہ مزید بات پھر کبھی ڈاؤن دا لائن کریں گے، کسی اور اسپیکٹ پہ آپ کے سوال و جوابات کے سلسلے میں پھر اس پہ بات کر لیں گے. اب انشاءاللہ نیکسٹ ٹاپک ہے، نیکسٹ ٹاپک انشاءاللہ وی ول ڈسکس دیٹ. اور کوشش کریں گے اس کو بھی اب ایسے ویک ٹائم میں اسٹری پلان کریں. اور ویسے بھی آپ کو پتہ ہے میں US جا رہا ہوں، تو انشاءاللہ اس کے پھر پروگرامز ڈفرینٹ شروع ہو جائیں گے. تو یہاں پر جتنی میں کوشش کروں گا کہ کم سے کم ابھی اور 2-4 ویڈیوز آپ کو اسی سلسلے میں نئے پروگرامز کے ساتھ، نئے ٹاپکس کے ساتھ بتا دیے جائیں. تھینک یو اگین، تھینک یو ویری مچ. اللہ تعالیٰ خوش رکھے، اللہ تعالیٰ آپ سب لوگ کو ڈھیر ساری خوشیاں، رحمتیں، نعمتیں اور برکتوں سے نوازے، اور ہم ان نعمتوں، رحمتوں اور برکتوں کو آپس میں تقسیم کر سکیں. خوش رہیے. اللہ حافظ. تھینک یو.